अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, आज हम एक निहायत अहम और अक्सर पूछे जाने वाले सवाल पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। सवाल यह है कि 22 रजबुल मुरज्जब को हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाहु अन्हु के नाम की नियाज व फातिहा क्यों की जाती है। हालांकि तारीखी एतबार से हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाहु अन्हु का विसाल 15 रजबुल मुरज्जब को हुआ है। तो फिर यह सवाल पैदा होता है कि अगर विसाल 15 रजब को हुआ है तो नियाज व फातिहा भी 15 रजब ही को होनी चाहिए। और बहुत से लोग वाकई 15 रजब को भी नियाज करते हैं, लेकिन फिर 22 रजब को कोंडी की नियाज क्यों मशहूर हो गई और अक्सर लोग उसी दिन इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाहु अन्हु के नाम की फातिहा क्यों दिलवाते हैं। इसी के साथ एक और एतराज भी सामने आता है कि 22 रजब को हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु का विसाल हुआ है, तो फिर उस तारीख में हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाहु अन्हु के नाम की नियाज करना कैसा है। नाजरीन, ये तमाम सवालात ज़हन में आना फितरी है, लेकिन उनके जवाबात भी अहले इल्म के पास मौजूद है। आज हम ये मसला किसी अपनी तरफ से बात बनाकर नहीं, बल्कि मशहूर आलिम दीन हजरत सैयद अमीनुल कादरी साहब की जुबान से आप तक पहुंचा रहे हैं। उनके बयान में आपको ये बात वाज़ेह तौर पर समझ आ जाएगी कि 22 रजब की नियाज की असल क्या है, यह नियाज किस नियत से की जाती है और उसका हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाहु अन्हु से क्या ताल्लुक है। नीज हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु के विसाल के हवाले से फैलाए जाने वाले अश्कलात की हकीकत क्या है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए ताकि कोई भाव बाकी न रहे और हम सुनी सुनाई बातों के बजाय तहकीक और अहले इल्म की रहनुमाई में अपना अमल दुरुस्त कर सके। आइए अब सुनते हैं हजरत सैयद अमीनुल कादरी साहब का बसीरत अफरोज बयान। आपसे गुजारिश है कि आप सैयदना इमाम जाफर सादिक की नियाज जरूर भी जरूर दिलवाएं। इमाम की विसाल या पैदाइश या शहादत किसी भी दिन हो, नियाज दिलाने के लिए कोई दिन मुतय्यन नहीं है ना। नियाज दिलाने कोई दिन मुतय्यन नहीं है, किसी भी दिन नियाज दिला सकते हैं। और अगर शहादत के दिन दिलाएं तो ज्यादा बेहतर है, लेकिन 22 तारीख को भी जो दिलाते हैं वो कोई गलत नहीं है और उस दिन भी दिलाया जा सकता है। जो लोग शिद्दत करते हैं कि नहीं इसी दिन दिलाओ उसी दिन दिलाओ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। 22 रजब को हमारे यहाँ फातिहा दिलाई जाती है, वो बिल्कुल दिलाई जाना चाहिए। 22 तारीख को क्यों दिलाते हैं, मैंने अपने एक बुजुर्ग से पूछा तो उन्होंने मुझसे फरमाया कि बेटा हम 22 तारीख को इसलिए, मैंने पूछा कि जब 22 को ना आपकी विलादत है ना विसाल है, इमाम जाफर सादिक का ना विसाल है ना विलादत है, तो 22 को क्यों दिलाते हैं। तो आपने मेरे बुजुर्ग ने फरमाया कि 22 तारीख को अल्लाह ताला ने सैयदना इमाम जाफर सादिक को मकाम गौसियत अता फरमाया, तो मकाम गौसियत कुबरा अता फरमाया, इसलिए 22 को हम दिलाते हैं। और हुजूर ताजुश शरिया अल्लामा अख्तर रज़ा खान साहब की बिलाजरी मियां रहमतुल्लाह अलैह जब हयात थे तो लोगों ने आपसे पूछा कि 22 तारीख को इमाम जाफर सादिक की नियाज दिलाते हैं, तो इस दिन रवाफिज भी जो है वो यानी कि खुशी करते वगैरह वगैरह कुछ उन्होंने इस तरह से कहा। तो आपने फरमाया कि हमारा जो वो ऐसी कोई नियत नहीं होती जो उनकी नियत होती है, और इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमल का दारो मदार नियतों पर है। और वो अगर किसी सहाबी की दुश्मनी में दिलाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तो हर फातिहा इस तरह होती है कि जब हम किसी भी बुजुर्ग की फातिहा करें तो हम पहले रसूलुल्लाह की बारगाह में इसाले सवाब करते हैं, तमाम अंबिया की बारगाह में करते हैं, तमाम सहाबा की बारगाह में करते हैं, तमाम ताबईन तबा ताबईन इमाम मुज्तहिदीन हत्ता के आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक के तमाम मोमिनीन मोमिनात और मुस्लिमीन मुस्लिमात की अरवाह को इसाले सवाब करते। तो इसलिए कुछ लोग हमें जंबल
جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں اور کنفیوز کرنا چاہتے ہیں, کنفیوژن پیدا کرنا چاہتے ہیں. ہمیں کوئی کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اور آپ کسی بھی دن نیاز کر سکتے ہیں. اور 22 تاریخ کو جو ہمارا طریقہ مالیگاؤں میں چلا آ رہا ہے وہ 22 کو بھی آپ کریں, اور جس دن آپ کی شہادت کی تاریخ ہے 15 رجب المرجب کو, تو آپ 15 تاریخ کو بھی کر سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو لیکن اگر کوئی منع کرتا ہے 22 کو تو کوئی اس میں اس کی بات پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. اصل میں لوگ چاہتے ہیں نیاز ہی بند کر دینا چاہتے ہیں, لوگوں کو کرنے نہیں کرنے سے کوئی بات نہیں. ایک صاحب نے مجھ سے کہا 22 کو نہیں کرنا چاہیے, فلاں کرتے. میں کہا ٹھیک ہے تم 15 کو کرو. نہیں ہمارے یہاں تو حرام ہے. میں نے کہا پھر آپ کے حرام ہے تو پھر آپ ہمیں کیوں روکتے ہیں؟ ہمارے یہاں تو ہم 15 کو کریں یا 22 کریں, میٹر ہمارا ہے, آپ کو تکلیف کیا ہے؟ تو آپ ہمیں روکنے کی کوشش نہ کریں, ہم کریں. اور میں نے دیکھا, ایک بات آپ سے عرض کروں, حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ کی نیاز کی برکت وہ ہے کہ اس نیاز کو کھاتے وقت ہم نے جو مرادیں مانگی اللہ نے عطا فرمائی. مانگنے سے سوا عطا کیا بڑی برکتیں ہیں. ارے میرے امام جعفر صادق کی شان کیا ہے, اللہ اکبر. امام اعظم ابو حنیفہ جیسی ہستی جس کی جوتیاں سیدھی کرتا ہوں. امام اعظم کہتے ہیں کہ اگر امام جعفر صادق نہ ہوتے تو نعمان ہلاک ہو گیا ہوتا. یہ ہستی امام جعفر صادق کی ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ 22 رجب کو جیسے ہم نیاز کرتے ہیں ویسے کریں, اور کسی کے بہکاوے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ ہمیں کسی بدعقیدہ کی بات پہ کان دھرنے کی ضرورت نہیں ہے. اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی سلام. ناظرین کرام, آپ نے ابھی بیان سنا اور اب بات بالکل واضح ہو چکی ہے کہ 22 رجب المرجب کو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے نام کی نیاز و فاتحہ کیوں دی جاتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ نیاز و فاتحہ کسی ایک تاریخ کے ساتھ لازم نہیں ہوتی. آپ چاہے تو 15 رجب کو بھی امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے نام کی نیاز دے سکتے ہیں, اور چاہے تو 22 رجب کو بھی, بلکہ کسی بھی دین اللہ کی رضا کے لیے ایصال ثواب کر سکتے ہیں. اعتراض کرنے والوں کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ وصال تو 15 رجب کو ہوا ہے تو پھر 22 رجب کو نیاز کیوں؟ ناظرین, اسی اعتراض کا مدلل اور واضح جواب آپ نے ابھی حضرت سید امین القادری صاحب کی زبان سے سن لیا. یہ مسئلہ نادانی یا بدعت کا نہیں بلکہ نیت, عقیدت اور ایصال ثواب کا ہے. اب ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ حقیقت پہلے سے معلوم تھی؟ اگر نہیں تو آج آپ کو نئی بات جاننے کو ملی. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ صحیح بات زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.